अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। ये है आपका फेवरेट चैनल योर फ्री एकेडेमिया। ओके बच्चों, आज की वीडियो जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे तर्जुमतुल कुरान का टेस्ट पेपर, और इसके अलावा हम देखेंगे कि किस तरह आप लोगों ने तर्जुमतुल कुरान की तैयारी करनी है ताकि आप लोग हाईएस्ट मार्क्स स्कोर कर सको और अपनी सप्ली आसानी से क्लियर कर सको। सबसे पहले बच्चों, अगर पेयरिंग स्कीम की बात की जाए तो बच्चों पेयरिंग स्कीम सेम ही है जिस तरह आप लोगों ने फर्स्ट एनुअल दिया था। सेम टू सेम आपके एमसीक्यूज आएंगे, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आएंगे, ठीक है, आयात के तर्जुमे आएंगे, अल्फाज के मायने आएंगे, और आपको एक लॉन्ग क्वेश्चन आंसर आएगा जिसको आपने अटेम्प्ट करना होगा, वो तफसीलन एक ही जवाब होगा। ये आप लोगों का पूरा पेपर पैटर्न है जो कि आने जैसा फर्स्ट एनुअल में है। पेपर जब भी आप लोग देने जाओ, आप लोगों ने अपना पहला पेपर जो होता है फर्स्ट एनुअल, उसको एक नज़र लास्ट में देख लेना है, क्योंकि प्रोबेबिलिटी ये होती है कि 80 to 90% जो आपका पेपर होता है वो सारा मिलता जुलता ही आता है जितना आपका फर्स्ट एनुअल का आता है। मोस्ट प्रोबेबली यही होता है कि उसी तरह आ रहा है, मीन्स के ज़्यादातर तो नहीं, लेकिन अक्सर बोर्ड में ऐसा हो जाता है कि जिस टाइम पर मींस के अगर वो किसी एक सूरत में से इतने क्वेश्चन दे रहे हैं तो सेकंड एनुअल के अंदर भी वो उतनी सूरत में से उतने क्वेश्चन देते हैं, ठीक है, जस्ट फॉर द इजनेस ऑफ द स्टूडेंट्स, ठीक है। अक्सर ऐसा हो जाता है, लेकिन आपने इसको हल्का कर नहीं मान लेना कि यही सब कुछ है, ऐसा नहीं होता। कुछ बोर्ड्स में अक्सर ऐसा हो जाता है, ठीक है। अगर हम बात करें अब कि आप लोगों ने तैयारी कैसे स्टार्ट की, तो आप लोगों को पता है कि आपके इस पेपर के अंदर ऑफ बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो हम लोगों ने तैयारी करनी है कि हमने तैयारी इस तरह करनी है कि हम स्मार्ट स्टडी करके आप लोग अपनी तैयारी जो है वो कंप्लीट कर सको। मैंने आप लोगों को पहले ही बताया, जो बच्चे मेरे पास पढ़ने आते हैं या जिनको मैं गाइड करती हूँ, ऑनलाइन ट्यूशन देती हूँ, उनको मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि स्मार्ट स्टडी से पढ़ो। और मेरे पास इतने स्टूडेंट्स आए हैं और उनके 50 मार्क्स आए हैं अल कुरान के अंदर, ठीक है, और बाकी सब्जेक्ट्स के अंदर भी उन्होंने हाईएस्ट मार्क्स गेन किए हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने स्मार्ट स्टडी की, ठीक है। हर एक चीज़ को लर्न करने नहीं बैठ के, उन्होंने स्मार्ट स्टडी की है, और जिसको याद किया उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से याद किया, ठीक है। तो आप लोग मेरे साथ कनेक्टेड रहें, इंशाअल्लाह आप लोग जब मैट्रिक में आओगे, ठीक है, आप लोग मैट्रिक में होगे, ठीक है, तो आप लोग देखोगे कि किस तरह हम लोग गेस्ट पेपर स्टडी करेंगे, ठीक है। मैं लोगों को प्रोवाइड करूँगी कि हम स्टडी करते हैं, ठीक है। जस्ट कनेक्ट टू माई चैनल, और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। अगर हम बात करें स्मार्ट स्टडी की, तो बच्चों देखो, सबसे पहले तो आप लोगों ने उन सूराज पे जाना है जिनके आप लोगों को तर्जुमे आने हैं। मीन्स कि आपको पता है कि आपका एक पार्ट है 15 नंबर का जिसके मार्क्स होते हैं, उसके अंदर उन्होंने आपको आयात दी होती है और आप लोगों ने उसकी उर्दू तर्जुमे लिखने होते हैं। सबसे पहले तो आप लोगों ने इन सूरत पे जाना है। इन सूरत पे जाके आप लोगों ने करना है कि इनके तराजुम जो उन्होंने मेंशन किए हुए हैं कि आयत इतनी से लेकर इतनी तक है, उसको आप लोगों ने अच्छी तरह याद करना है। अब जब आप लोगों ने वो याद करने सारी सूरतों को, मैं सारी सूरतों की बात कर रही हूँ जिनके से तराजुम आपको आने हैं, ठीक है, तकरीबन 8-9 है। आप लोगों ने वो सारी सूरतें अच्छी तरह याद कर ली। जब आप लोग बच्चे तराजुम कर रहे होंगे तो क्या होगा कि आप लोगों के साथ अल्फाज मायनी भी तैयार हो रहे होंगे। आपको पता है कि अल्फाज मायनी का पोर्शन भी आता है जिसके अंदर आप लोगों ने 5 अल्फाज मायनी जो होते हैं चूज़ करने होते हैं, लिखने होते हैं। इन तराजुम के साथ क्या होगा कि आपके अल्फाज मायनी भी प्रिपेयर हो रहे होंगे, तो 2 चीज़ें आप लोगों की तैयार होगी। अब सबसे पहले बात आप लोगों ने ये अपने ज़हन में ये रखनी है कि क्योंकि बेसिकली आप लोगों की तर्जुमतुल कुरान की बुक अभी कुछ ईयर्स हुए हैं आया, तो इसके पास पेपर जो है वो इतना ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, ठीक है। और दूसरी बात ये कि ज़्यादा पेपर जो होता है वो एक्सरसाइज में से आता है, ठीक है, क्योंकि एक्सरसाइज जो होती है वो कवर कर रही होती है आप लोगों की सारी चीज़ों को। अब जब आप लोगों ने तराजुम कर लिए हैं, आप लोगों के अल्फाज मायनी कर ली हैं, 2 चीज़ें आप लोगों की तैयार हो गई हैं, ठीक है। अब आप लोगों ने करना है बच्चों, अब आप लोगों ने ये जो मैं जिन चैप्टर्स की मैं बात कर रही हूँ, ठीक है, तराजुमा चैप्टर्स की, इन चैप्टर्स की आप लोगों ने लॉन्ग के शान से प्रिपेयर कर लेने। इन सारे चैप्टर्स के जिन चैप्टर में से आयात आनी है उतने उतने आप लोगों ने लॉन्ग का शांस जो है प्रिपेयर कर लेने। मैं दोबारा एक्सप्लेन कर देती हूँ। सबसे पहले बच्चों आपने क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों ने तराजुम करने हैं, साथ ही आप लोगों के अल्फाज मायनी हो जाएंगे नंबर 1 पर। नंबर 2 पे आप लोगों ने क्या करना है, नंबर 2 पे आप लोगों ने जिन सूरत में से आप लोगों को तराजुम आ रहे हैं उन सूरत के लॉन्ग के शान से प्रिपेयर करने हैं। और लॉन्ग के शान से क्या होता है कि आयत के अमली निकात लिखें, सूरत के अमली और इमली निकात लिखें, ठीक है, उसका खुलासा लिखें, उसके मज़ामी लिखें। तो बेसिकली यही एक लॉन्ग क्वेश्चन होता है जो कि आता है, और हर दफ़ा यही एक लॉन्ग क्वेश्चन जो होता है वो आ रहा होता है और आप लोगों ने यही अटैम्प्ट करना होता है। तो आप लोगों ने क्या करना है कि इन सूरत के आप लोगों ने लॉन्ग क्वेश्चन से जो है अच्छी तरह अटैम्प्ट करने, यही काफ़ी है आप लोगों के लिए अगर आप लोग इनके लॉन्ग क्वेश्चन तैयार करोगे मेरी तरफ से, क्योंकि इंशाअल्लाह आप लोगों को इसी में से एक लॉन्ग क्वेश्चन लाजमन आ ही जाना है, ठीक है। अगर तो आप लोगों की चॉइस नहीं और आप लोगों को करवाए हुए हैं तो आप लोगों की मर्जी है, आप लोग करना चाहो तो कर सकते हो, लेकिन मेरी तरफ से ये चैप्टर्स जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट जिसमें से आयात आ रही हैं, ठीक है, आप लोग इन्हीं के लॉन्ग क्वेश्चन से करोगे तो इंशाअल्लाह आप लोग क्लियर कर लोगे, ठीक है। बाकी आप लोगों की किस्मत, ये पार्ट हो गया। अब देखो, जब आप लोगों ने इसके लॉन्ग क्वेश्चन से किए हैं तो क्या क्या आप लोगों का इसके अंदर इंक्लूड हुआ है। आप लोगों के बच्चों एमसीक्यूज भी तैयार हो गए हैं, लॉन्ग क्वेश्चन जब आप लोगों ने किए, आप लोगों के शॉर्ट क्वेश्चन आंसर भी तैयार हो गए हैं, आप लोगों की रीडिंग वाले शॉर्ट क्वेश्चन आंसर भी तैयार हो गए हैं, मीन्स के एमसीक्यूज वाले सारी चीज़ें तो आप लोगों की तैयार होगी इन चैप्टर्स की। अब जो आप लोगों के रिमेनिंग चैप्टर्स रह गए हैं उसमें से सिर्फ आप लोगों की करनी है जो रिमेनिंग चैप्टर्स हैं जिनमें से आयात के तर्जुमे आप लोगों को नहीं आने हैं,
ان میں سے بچوں آپ لوگوں نے کرنا ہے، ایک تو ریڈنگ کرنی ہے، ریڈنگ کرو گے تو ایم سی یوز تیار ہوں گے، شارٹ کٹ آنسر تیار ہوں گے، اور صرف ایکسرسائز کرنی ہے بس۔ اگر تو آپ لوگوں کے پاس ان سب کے بعد ٹائم بچتا ہے تو اٹس آل اپ ٹو یو کہ آپ لوگ ان میں سے لونگ بھی کر سکتے ہو، ٹھیک ہے، ایک دوسرے جیسے اگر کوئی امپورٹنٹ صورت ہے، بیکاز فار ایگزامپل اگر سورۃ یاسین نہیں انکلوڈ فار ایگزامپل تو آپ لوگ سورۃ یاسین کر سکتے ہو، تو آپ لوگوں کو پتا ہے کہ امپورٹنٹ صورت ہے، ٹھیک ہے، تو آپ لوگ اس طرح دیکھ لو کہ جو آپ لوگوں کو امپورٹنٹ لگے کہ ہاں یہ اصلی ٹیچر نے کہا تھا تو آپ لوگ اس کے بدلے اس کو کر سکتے ہو۔ باقی میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا ان شاء اللہ جو میں نے آپ کو بتایا اس طرح آپ لوگوں کو پیپر آئے گا۔ آپ چلتے ہیں بچوں اپنے کویشچن آنسر کی طرف، مینس کے کیسے کی طرف۔ سورۃ نمبر کے اہم علمی اور عملی نکات کوئی سے دو تحریر کریں۔ سورۃ مریم کو یہ نام کیوں دیا گیا؟ سورۃ مریم کے اہم علمی اور عملی نکات لکھیے، ترجمہ لکھیے۔ سورۃ شورا کا نام یہ کیوں رکھا گیا؟ سورۃ شورا کا خلاصہ لکھیے۔ سورۃ شورا کے اہم علمی اور عملی نکات میں سے دو تحریر کیجیے۔ سورۃ نمبر میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر کس طور پر آیا ہے؟ سورۃ القصص کو یہ نام کیوں دیا گیا؟ سورۃ القصص کے اہم علمی اور عملی نکات میں سے دو تحریر کیجیے۔ سورۃ العنکبوت کو یہ نام کیوں دیا گیا؟ سورۃ العنکبوت کے اہم علمی اور عملی نکات میں سے دو تحریر کیجیے۔ سورۃ الروم کا خلاصہ لکھیے۔ سورۃ الروم میں کس بات کی پیشین کی گئی ہے؟ حضرت لقمان کون تھے؟ سورۃ السجدہ کی ایک سے تحریر کیجیے۔ سورۃ السجدہ کے اہم علمی اور عملی نکات میں سے دو سے تحریر کیجیے۔ سورۃ سبا کا خلاصہ لکھیے۔ قوم سبا کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ سورۃ فاتح کا خلاصہ لکھیے۔ نجاشی کا تعارف دو جملوں میں تحریر کیجیے۔ نجاشی کے درمیان میں حضرت جعفر نے کیا کہا؟ والدین کے ساتھ نیک سلوک کرنے کی اہمیت ہے، ہمیں کس طرح قرآن مجید میں غور و فکر کرنا چاہیے؟ انسانی فکر کا کیا تقاضا ہے؟ سورۃ الانبیاء کو یہ نام کیوں دیا گیا؟ سورۃ الانبیاء کی ایک سے تحریر کیجیے۔ ابو البشر کس نبی کا لقب ہے؟ سورۃ طٰہٰ کا یہ نام کیوں رکھا گیا؟ سورۃ طٰہٰ کے علمی اور عملی نکات لکھیے، ترجمہ لکھیے۔ سورۃ الحج میں منافقین کی بات کے بارے میں کیا بیان ہوا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا خاص بندہ بننے کے لیے کن صفات کا ہونا ضروری ہے؟ سورۃ شورا میں قرآن مجید کے فضائل اور حقانیت کو کیسے بیان کیا گیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشعار کے بارے میں کیا فرمایا؟ سورۃ النمل میں دین کی دعوت دینے کے لیے کیا حکم ہے؟ قارون کے اپنے مال و اسباب کے ساتھ ہلاکت کیا وجہ تھی؟ ہمیں اپنے سطح کو اس طرح عمل کرنا چاہیے۔ سورۃ الصفات کا یہ نام کیوں رکھا گیا؟ سورۃ الصفات میں بیان کردہ دو اہم نکات تحریر کیجیے۔ سورۃ الفاتح کا دوسرا نام کیا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ سورۃ الصفات کا خلاصہ لکھیے۔ سورۃ الفرقان کے اہم علمی اور عملی نکات دو سے تحریر ترجمہ لکھیے۔ سورۃ الفاتح کو یہ نام کیوں رکھا گیا؟ سورۃ الفاتح کے علمی اور عملی نکات میں سے دو تحریر کیجیے۔ سورۃ الفاتح کا دوسرا نام کیا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ سورۃ یاسین کا یہ نام کیوں رکھا گیا؟ سورۃ یاسین کی ایک سے تحریر کیجیے، ترجمہ لکھیے۔ سورۃ سجدہ کا یہ نام کیوں رکھا گیا؟ سورۃ سجدہ کی ایک سے تحریر کیجیے، 5 اجزاء کے مختلف جواب لکھیے، مینس کہ ان کی کویشچن میں آپ لوگوں کو اس طرح آتا ہے۔ حبشہ کا سبق کیا تھا؟ ترجمہ لکھیے، ترجمہ لکھیے، ترجمہ لکھیے، ان سب کے آپ نے ترجمے لکھنے ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ کے خاص بندے کس طرح بنتے ہیں؟ سورۃ الروم کا آغاز کون سے حروف مقطعات سے ہوتا ہے؟ قوم عاد کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ سورۃ الصفات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کس طور پر آیا ہے؟ سورۃ القصص میں بنی اسرائیل کس شخص کا عبرت واقعہ بیان ہوا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے سورۃ العنکبوت کیوں نازل فرمائی؟ مسلمانوں کو رومیوں سے کیوں ہمدردی تھی؟ مشرکوں کے خلاف جہاد کا کیا مطلب ہے؟ ترجمہ لکھیے۔ اعلان نبوت کے وقت حبشہ کا حکمران کون تھا؟ حبشہ کی پہلی ہجرت کب ہوئی؟ حبشہ میں مسلمانوں کے قیام کا کیا نتیجہ نکلا؟ بڑوں کو کس طرح نیکی کی دعوت دینی چاہیے؟ سورۃ طٰہٰ کی تلاوت کا حضرت عمر پر کیا اثر ہوا؟ حضرت آدم کے القاب لکھیں۔ سورۃ طٰہٰ میں اماموں کو کیا حکم دیا گیا؟ رحمان کے بندے کن دو چیزوں سے دور رہتے ہیں؟ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ تعالیٰ کس پر دوزخ کی آگ کو حرام کر دے گا؟ سورۃ الشعراء میں اچھے اشاروں میں کون سی صفات بیان ہوئی ہیں؟ سورۃ النمل میں کون سے 4 انبیاء کا واقعات بیان ہوئے ہیں؟ سورۃ القصص کی فوائد بیان کریں۔ سورہ یاسین میں کیسی قوم کا ذکر ہے؟ اس کا انجام کیا ہوا؟ آخرت میں کامیاب ہونے کے لیے کیا انجام ہے؟ قیامت کے دن کون لوگ اپنی گمراہی کا ایک الزام دوسرے پہ لگائیں گے؟ کلمہ توحید سن کر وفد قریش کا کیا رد عمل تھا؟ قوم عاد کے مسکن کو احقاف کیوں کہا جاتا ہے؟ قرآن مجید میں ظالموں کو کیسے ڈراتا اور نیکاروں کو کیسے خوشخبری دیتا ہے؟ خشکی اور ترمیم فساد کا کیا نتیجہ ہے؟ عرب میں حضرت لقمان کی حکیمانہ باتوں کی کیا حیثیت ہے؟ سورۃ لقمان میں کس کی پیروی کرنے کا حکم ہے؟ قوم سبا پر عذاب الہی آنے کی کیا وجہ تھی؟ سورۃ سبا میں مالوں اور اولاد کے بارے میں کیا ذکر ہے؟ سورۃ فاتح میں اللہ کون سی قدرت واضح ہوتی ہے؟ اعلان نبوت کے وقت حبشہ کا حکمران کون تھا؟ حبشہ کی پہلی ہجرت کب ہوئی؟ حبشہ میں مسلمانوں کے قیام کا کیا نتیجہ نکلا؟ بڑوں کو کس طرح کی دعوت دینی چاہیے؟ سورۃ طٰہٰ کی تلاوت کا حضرت عمر پہ کیا اثر ہوا؟ حضرت آدم کے القاب لکھیں۔ سورۃ الحج کے میں ایمان والوں کو کیا حکم دیا گیا ہے؟ رحمان کے بندے کن چیزوں سے دور رہتے ہیں؟ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ کس پر دوزخ کی آگ کو حرام کر دے گا؟ سورۃ شورا میں اچھی اشاروں کی کون سی صفات بیان ہوئی ہے؟ سورۃ النمل میں کون سے انبیاء کے واقعات بیان ہوئے ہیں؟ سورۃ القصص کی فوائد بیان کریں۔ درج ذیل سورتوں میں کسی ایک کو مفصل نوٹ لکھیں۔ سورۃ طٰہٰ، انبیاء، حج، العنکبوت، الفرقان، لقمان، السجدہ، سبا، یاسین، صفات اور فاتر۔ یہ صورتیں بہت امپورٹنٹ ہیں، ان کو آپ لوگوں نے ہرگز مس نہیں کرنا۔
تو بچوں یہ تھا آپ لوگوں کا القرآن کا گیسٹ پیپر. آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی. میں نے بہت ایزی وے میں آپ لوگوں کو سمجھایا تھا کہ آپ لوگ پینک نہ کرو اور آپ لوگ بہت آسانی سے اس کو تیار کر لو. تو بچوں آج کے لیے اتنا ہی. اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لازم سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, ایک اچھا سا کمنٹ بھی لازم کریں. چینل کے ساتھ لازمن کنیکٹڈ رہیں تاکہ نئے آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کی انفارمیشن میں اضافہ کرتے. تو کل ملتے ہیں ایک نئی اچھی اور ایکسائٹنگ ویڈیو سے. تب تک کے لیے فی امان اللہ.